बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। दो चीज़ें हैं, एक है इमरान खान साहब का नज़रिया और एक है इमरान खान साहब के लोग जो कि उन्होंने अपने टिकट के लिए सिलेक्ट करने। अब कुछ लोग मेरे जो दोस्त हैं वो तो इमरान खान साहब के लोगों को सपोर्ट करते हैं और बरमला कहते हैं कि इमरान खान साहब जिसको भी टिकट देंगे हम उसको सपोर्ट करेंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब के अगर लोगों को अगर आपने सपोर्ट किया तो इमरान खान साहब यकीनन जीत जाएंगे। लेकिन इसके बरक्स अगर आपने इमरान खान साहब के नज़रिए को सपोर्ट किया तो यकीन माने पाकिस्तान जीत जाएगा। अब फैसला आपके हाथ में, आपको पाकिस्तान चाहिए या इमरान खान चाहिए। काफ़ी सारे फेसबुकी दानिशवार एतराज़ उठाएंगे तो उनके लिए अर्ज़ है कि भाई मेरे इमरान खान साहब का जो नज़रिया है वो वाकई ही बहुत ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन बशर्ते कि उस पर कोई अमल करे। इमरान खान साहब के काफ़ी सारे पार्टियों के दौरान उस पर अमल ही नहीं करते। काफ़ी सारे कारकन हैं जो उनके नज़रिए का नारा तो लगाते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते, और न सिर्फ उस पर अमल करते हैं, उनके सामने कोई इस तरह का बाअमल बंदा हो जो इमरान खान साहब के नज़रिए पर मानो अमल करता हो, कई पार्टियों के दौरान उनको धुतकार देते हैं। नतीजा फिर वही कि पाकिस्तानी जो लोकल सियासतदान है, लोकल कायदीन है या पार्टियों के दौरान है, वो वही पुरानी घिसी पिटी सियासत चला रहे हैं। वही अपने ठाठ बाट, वही अपने साथ खुशामदियों का टोला इकट्ठा किया हुआ है, वही उनके जो चापलूस हैं वो उनके हरावल दस्ते हैं, और जो उनके साथ मुखलिस लोग हैं या कोई अच्छे जहन के मालिक लोग हैं उनकी हमेशा तजलील ही होती है। वही लोगों की गमी खुशी में जाकर अपना वोट बैंक मजबूत करना, न कि लोगों के जायज़ काम करवा कर उनके जो वाकई में हकूक हैं वो पूरे किए जाए, उनके लिए काम किए जाए, उस हिसाब से लोगों के दिल में जगह बनाई जाए। लेकिन ये हमेशा शॉर्टकट सोचते हैं, और यकीन माने जो इमरान खान साहब के साथ लोकल ये कायदीन है, सियासतदान है, वो वही उसी पुराने सिस्टम का हिस्सा है। अगर ये उसी पुराने सिस्टम का हिस्सा नहीं भी है, उनको आती वही सियासत है, तो किस्सा मुख्तसार कि इनको नई तर्ज सियासत या इमरान खान साहब का जो नजरिया है उसके हिसाब से इनको सियासत का नहीं पता कि इमरान खान साहब क्या चाहते हैं। ये नारा तो लगाते हैं कि हम करप्शन ख़त्म कर देंगे, हम ये निज़ाम को बदल देंगे, हम नया पाकिस्तान बनाएंगे, लेकिन नए पाकिस्तान की पे कभी इनको पता नहीं है। और मुझे मुस्तकबिल करीब में कोई ऐसा लगता भी नहीं कि इनकी कोई तरबियत करने वाला हो। तो जब आपके पास कोई ऐसा सिस्टम ही नहीं कि आप नए लोगों की तरबियत कर सकें, नए लोगों को बना सकें, तो मैं समझता हूँ कि नया पाकिस्तान अभी बहुत दूर है। यहाँ एक बात मैं और करना चाहूँगा कि इमरान खान साहब अगर जीत भी गए, वो कितनी हुकूमत कर लेंगे? 5 साल, 10 साल, 20 साल, आखिर को जाना है। तो जब वो जाएंगे तो इस मुल्क का क्या हाल होगा? मातीर मोहम्मद मलेशिया के वो वाले वजीर आजम थे जिन्होंने मुसलसल 22 साल हुकूमत की, और 2003 में वो खुद ही रिटायरमेंट लेकर साइड पर हो गए। उन्होंने कहा कि अब इस मुल्क को मेरी ज़रूरत नहीं, मैंने जितना काम करना था वो कर दिया। लेकिन ठीक 15 साल के बाद वो फिर से इलेक्शन लड़ के फिर हुकूमत में आए। वजह क्या थी कि उनके जाने के फौरन बाद 15 साल के अंदर ही मलेशिया के हालात इस कदर ख़राब हो गए कि उनको दोबारा आना पड़ा। लेकिन फिर दोबारा माफिया इतना मजबूत हो गया कि 2 साल में उनको चलता कर दिया। फिर हमारे जो अजीज़ जान जनरल परवेज़ मुशर्रफ है, जिनका आज ही इंतकाल हुआ, अल्लाह ताला उनको हरीके रहमत करे, उन्होंने भी जब तक मार्शल था, अकेले थे, तो तब तक वो पावरफुल थे, उनकी हर बात चलती थी, उनका दबदबा था। लेकिन जो ही वो लोगों की बातों में आकर सियासी लोगों के साथ मिल गए, काफ लीग के साथ उन्होंने हाथ मिलाया, पाकिस्तान के जो रवायती सियासतदान हैं उनके हथे चढ़े, तो वो खुद भी रुसवा हुए और इस मुल्क को भी रुसवा किया। फिर खान साहब, आपने तो इलेक्टेबल्स का मज़ा चख लिया। जिस तरह आपको इलेक्टेबल्स ने धोखा दिया, रजीम चेंज में आपके खिलाफ हो गए, सारे आपके खिलाफ गद्दारी की उन्होंने, तो आप तो इस चीज़ को जानते। तो आप जब तक इन पुराने सियासतदानों के चक्रों में पड़ेंगे तो आप नया पाकिस्तान नहीं बना सकते, आप रियासत मदीना नहीं बना सकते। पहली बार आपने इलेक्टेबल्स को अपने साथ मिलाया तो वो मानने वाली बात थी। हमने भी इस वजह से सब्र कर लिया कि हमारी जो कौम है वो अभी तक वोट भी ऐसे ही चोर डाकुओं को और इलेक्टेबल्स को देती है। हमारी कौम में अभी तक ये जो शऊर है, सियासी शऊर, ये अभी तक नहीं आया। हमारी कौम अभी तक माजर के साथ लेकिन जहालत की अंधिखाइयों में बैठी हुई है, गिरी हुई है। तो इस कौम से आपने अगर वोट निकलवानी थी तो आपने इलेक्टेबल्स का साथ लिया, वो मानने वाली बात है, उस वक्त आपकी मजबूरी थी। लेकिन अब खान साहब,
آپ کی مقبولیت کا وہ لیول ہے کہ اب آپ کسی ایک عام سے بندے کو، کسی ایک کھمبے کو بھی ٹکٹ دے تو وہ جیتنے کی پوزیشن میں آ جائے گا. میں یہ نہیں سنہرا خواب سونا خواب آپ کو نہیں دکھاؤں گا کہ لازمی وہ جیت جائے گا، لیکن جیتنے کی پوزیشن میں ضرور آ جائے گا. اور یہاں پر آپ کا پھر امتحان ہوگا جو آپ بار بار کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین. پھر آپ کا امتحان ہوگا کہ آپ اپنے اللہ سے مدد مانگیں اور اسی پر بھروسہ کریں، اور یہ آپ کا حق بھی بنتا ہے، کیونکہ اگر آپ تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے بغیر ممکن نہیں. اور جب اللہ تعالیٰ کی رضا چاہیے ہو تو پھر اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا سب سے پہلی شرط. اور پھر آپ نے وہ لوگ چننے جو اللہ تعالیٰ کا جو ایک دیا ہوا معیار ہے اس پر پورا اترے. اور ایسے لوگ آپ کو یقیناً نہیں ملیں گے، یہ لوگ آپ کو ڈھونڈنے پڑیں گے. آپ ایسے لوگوں کو ڈھونڈیں گے. اور پھر ایک اور آپ کا امتحان ہوگا، ایسے لوگ اتنی جلدی سیاست میں نہیں آئیں گے. کچھ دن پہلے آپ نے کسی سپیچ میں یہ بات کہی تھی کہ پاکستان میں جتنے شریف لوگ اور اچھے لوگ ہیں وہ بزدل ہیں. یہ آپ نے صحیح بات کی تھی. تو ایسے بزدلوں کو آپ کو ہمت دینی پڑے گی، ان کو بتانا پڑے گا کہ آپ کو سیاست میں لانے کے بعد ہم آپ کی پوری سیکیورٹی کریں گے. برا ہو رجیم چینج کا، جس کے بہت سارے نقصانات میں سے ایک نقصان یہ بھی ہوا کہ بہت سے لوگوں کا اب اس سسٹم سے اعتبار اٹھ گیا. اعتبار کیسے اٹھا ہے کہ رجیم چینج سے پہلے جن جن لوگوں نے جن جن کے خلاف کیسز بنائے تھے اور ان پر ایمانداری سے جی جان سے کام کیا تھا، رجیم چینج کے بعد وہی لوگ ان کے باس بن گئے. اور ان کے ساتھ جو ہوئی وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے. اب کوئی ایماندار بندہ عمران خان صاحب کی حکومت آنے کے بعد کام کیسے کرے گا؟ اس کو یہی دھڑکا لگا رہے گا کہ کب رجیم چینج ہوگی، کب وہی لوگ میرے باس بن جائیں گے جن کے خلاف آج میں کیس بنا رہا ہوں. تو یہ ساری چیزیں رجیم چینج کے بعد پاکستان کی تاریخ کا ایک سیاہ دھبا بن چکی ہیں. اس سے آہستہ آہستہ ہی جان چھوٹے گی. اب یہ خان صاحب پر ہے کہ وہ کس طرح ان لوگوں کو دوبارہ سے دلیر بناتے ہیں اور ان کو کیسے سپورٹ کرتے ہیں، کیسے ان کی سیکیورٹی کا خیال رکھتے ہیں اور کیسے ان کو شیورٹی دیتے ہیں کہ دوبارہ بیسا نہیں ہوگا. تو تبھی خان صاحب آپ مضبوط بھی ہوں گے، تبھی آپ نیا پاکستان بھی بنا پائیں گے، تب ہی آپ سکون سے ہر کام کر سکیں گے. کیونکہ ایسے لوگ آپ کے ساتھ ایک تو مخلص ہوں گے، دوسرا یہ ملک کے ساتھ مخلص ہوں گے، اور تیسرا سب سے جو بڑی بات ہے یہ کچھ کرنے کی ان میں لگن ہوگی. اور یہ آپ کو وہی بات دھوکہ نہیں دیں گے. اور مجھے امید ہے کہ نیا پاکستان ضرور بن جائے گا. لیکن معاف کیجیے گا، آپ جس ٹیم کے ساتھ اب ریاست مدینہ کا نعرہ لگا رہے ہیں، یقین مانیں اس ٹیم میں کافی سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ ریاست مدینہ ان کے بس کی بات نہیں ہے. وہ اگر آپ ان کو فٹ کرنا چاہیں بھی تو ریاست مدینہ میں جو منافقین تھے اس کردار میں وہ ضرور فٹ ہو سکتے ہیں. اور یہ آپ کو بھی اندازہ ہے کہ کون کون سے آپ کے ساتھ منافقین ہیں. تو دوبارہ سے تجربہ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں اور فریش اور اچھے لوگوں کو پارٹی میں اپنی جگہ دیں. اور اگر معاف کیجیے گا آپ نے بھی صرف دوسروں کی طرح نعرے لگانے اور نعروں میں ہی ریاست مدینہ بنانی ہے تو پھر افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ شاید آپ کو کامیابی نہیں ملے گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ یہاں دل کی نیت کو دیکھتا ہے اور اسی بندے سے کوئی کام کرواتا ہے جس کی نیت صاف ہو. میں آپ کو بہت پرانا اور مخلص چاہنے والا ہوں، تو میرا دل کرتا ہے کہ میں ایک چھوٹی سی آپ کو صلاح دوں کہ آپ ریاست مدینہ ضرور بنائیں. ہمیں بہت خوشی ہے، لیکن اس کے لیے کم از کم ایسے اہلیت والے لوگ بھی اکٹھے کریں جن کو دیکھ کر لگے کہ یہ واقعی ریاست مدینہ بنا سکتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر.